प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आप लोगों के सिर में भी दर्द रहता है, चेहरे पर आपके पीलापन है, अगर आपको बहुत ज्यादा पसीना आता है या बहुत ज्यादा पेशाब आता है, अगर आप लोगों की जिस्मानी हालत कमजोर है, आपको भूख ज्यादा लगती है, आपके जिस्म के पार्ट जैसे कि हाथ, पैर, अंगुलियां, इनमें झंझनाहट रहती है, आपको गर्मी ज्यादा लगती है, कभी आप लोगों को ठंड ज्यादा लगती है, आपके दिल की धड़कन कभी बढ़ जाती है, कभी धीमी पड़ जाती है, आपको भी अगर बहुत ज्यादा डकार आते हैं, आपको भी अगर बहुत ज्यादा जबाइयां, नींद की जबाइयां आती हैं, अगर आप लोगों का दिल भी एकांत यानी कि अकेली जगह पर ठहरने को करता है, अगर आप लोग हमेशा उदास रहते हैं, अगर आप लोगों की आंखों में हर वक्त गर्माहट रहती है, अगर आप लोगों की आंखों से पानी निकलता है, अगर आप लोगों के काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, और अगर आप लोगों की हालत आज से पहले बहुत अच्छी थी, यानी कि आपके पास में दौलत थी, आपकी कमाई भी अच्छी थी, और अचानक से आज ऐसा वक्त आया है कि आप लोग पाई पाई के मोहताज हो गए हैं, कोई काम करते हैं वो काम बिगड़ जाता है, किसी काम में कामयाबी नहीं मिलती है, हर काम में दुनिया के आपको परेशानियां महसूस होती हैं। तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आप लोगों को खबरदार होने की ज़रूरत है, क्योंकि इनमें से एक भी निशानी अगर आपके अंदर मौजूद है तो आप पूरी तरीके से नजर बद के शिकार हो चुके हैं, यानी कि कोई ना कोई बुरी नज़र आप लोगों को लग चुकी है। अब वो नज़र जिन्नाती नज़र भी हो सकती है या वो नज़र इंसानी नज़र भी हो सकती है, लेकिन हमारे मुआशरे के अंदर जो ज़्यादातर नज़रें लगती हैं, जिनसे घर बर्बाद होते हैं, जिनसे ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती हैं, वो नजरें इंसानी नजरें होती हैं। और दुनिया के अंदर ऐसी ऐसी इंसान की बुरी नजर मौजूद है जो पत्थर को भी तोड़कर चकनाचूर कर देती है। इस्लाम में और शरीयत इस्लाम में नजर को, बुरी नजर को हकीकत माना गया है। तो मेरे प्यारे अजीजान ग्रामीन, कुछ सच्ची और पक्की निशानियों के बारे में आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जिनमें से एक भी निशानी आपकी जिंदगी में अगर आपको दिख रही है तो आप लोग पूरी तरीके से ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी उस चीज पर या खुद आपके ऊपर बुरी नजर का असर हो चुका है। अब घबराने की, टेंशन लेने की और परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसी वीडियो के अंदर आप लोगों को उस बुरी नजर से छुटकारे का इलाज भी बताया जाएगा, जो कि मुख्तसर सी चंद लाइन की दुआ है, जिसको पढ़ने के बाद में किसी चीज के ऊपर से भी नजर उतारी जा सकती है और खुद इंसान के ऊपर से भी नजर से जो है छुटकारा पाया जा सकता है। आप सभी लोगों से गुजारिश है, वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सबाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर भी जरूर करें। पहली निशानी आप लोग जानिए, कुछ निशानियां आपको वीडियो के शुरू में ही बता दी गई। पहली निशानी, अचानक से बीमारी या फिर इंसान के जिस्म में कमजोरी का आना। आप लोगों की जिस्मानी हालत चाहे कैसी भी हो, आपका वजन अच्छा हो, लेकिन आपको अंदरूनी कमजोरी महसूस होती हो, ऐसा महसूस हो कि आपके अंदर ताकत नहीं बची है, या आप लोगों के ऊपर अचानक से कोई ना कोई ऐसी बीमारी आ जाए जो आज से पहले कभी नहीं आई, और बिल इत्तेफाक ये बीमारी आपके ऊपर बार बार आती है, जैसे कि आप लोगों को हर वक्त कोई ना कोई सर दर्द रहता है, हर वक्त कोई ना कोई पेट दर्द रहता है, या हर वक्त आपके हाथ पैर दुखते हैं, हाथ पैरों में दर्द रहता है। तो मेरे प्यारे अजीजान ग्रामीन, ये नजर बद की यानी कि बुरी नजर लगने की पहली निशानी है। दूसरी निशानी, हर काम में, आप कोई भी काम करते हैं उसमें रुकावट पेश आना। बाज दफा हम लोग ये देखते हैं कि हम जिस काम को भी हाथ लगाते हैं वो काम बनता नहीं है। आज हमने कोई काम शुरू किया, उसमें इतनी सारी परेशानियां आई कि उस काम को हमें बिल आखिर बंद करना पड़ा, क्योंकि वो काम बनने में ही नहीं आ रहा था। हमने कोई कारोबार शुरू किया, वो कारोबार चलने से पहले ही बंद हो गया। हमने कोई दुकान शुरू की तो उसमें ग्राहक ही नहीं आए, बिलाखिर हमें दुकान बंद करनी पड़ी। इसी तरीके से हम अपनी जिंदगी में और भी बहुत सारे कामों को करने की कोशिश करते हैं, लेकिन काम बनते नहीं हैं। तो मेरे प्यारे अजीजान ग्रामीन, उस वक्त में सबसे पहले हमें अपनी जिंदगी में ये देखना चाहिए कि हमारे ऊपर कहीं बुरी नजर का या किसी जादू वगैरह का असर तो नहीं है, क्योंकि बुरी नजर का असर और जादू का असर हमारे कामों पर बंदिशें लगा देता है, फिर हम चाहे कितनी भी कोशिश कर लें वो बंदिशें खत्म नहीं होती हैं।
تیسری نشانی ذہنی پریشانی۔ پیارے عزیزان گرامی، جس انسان کو بھی بری نظر لگتی ہے اس کا ذہن کمزور ہو جاتا ہے، اس کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے، اس کی حالت پاگلوں جیسی ہو جاتی ہے، وہ طرح طرح کی بہکی بہکی باتیں کرنے لگتا ہے۔ یہ بھی نظر بد کی ایک بڑی نشانی ہے۔ چوتھی نشانی نیند میں مشکلات، یعنی کہ جس انسان پر بھی بری نظر لگی ہوتی ہے اس کو اکثر سونے میں بہت وقت لگ جاتا ہے، یعنی کہ آپ لوگ آنکھیں بند کر کے لیٹے رہیں گے، 1 گھنٹہ گزر جائے گا، 2 گھنٹے گزر جائیں گے، لیکن آپ لوگوں کو نیند نہیں آنے والی، اور اکثر بلکہ روزانہ آپ کے ساتھ میں ایسا ہو رہا ہے تو آپ پوری طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے اوپر کسی نہ کسی بری نظر کا اثر ہے۔ پانچویں نشانی جسمانی علامات، یعنی کہ جسم میں دکھنے والی بری نظر کی نشانی، وہ یہ ہے کہ سر درد، جسم میں درد یا جسم کے کسی بھی حصے میں ہر وقت درد رہنا، درد اتنا بھی زیادہ نہیں کہ آپ کو برداشت نہ ہو اور درد بہت کم ہو، ہلکا ہلکا ہو لیکن ہر وقت رہتا ہو، تو یہ بھی نظر بد کی بڑی نشانی ہے۔ چھٹی نشانی گھر کے اندر نا اتفاقیاں پیدا ہو جانا، جس کے بھی گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہوں، تناؤ کا ماحول رہتا ہو، ایک دوسرے سے نفرت پیدا ہو گئی ہو، گھر میں ایک دوسرے کی شکل یا چہرہ دیکھنا بھی برداشت نہ ہوتا ہو، گھر میں محبت کا نام بالکل ختم ہو چکا ہو، تو یہ اس گھر پر بڑی اور بہت ہی زیادہ بھیانک بری نظر کی نشانی ہے۔ اس کا بھی علاج جلد سے جلد کر لینا چاہیے، ورنہ گھر میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کے الگ ہونے کا امکان ہے، یعنی کہ سب لوگ الگ ہو جائیں گے اور نفرتیں بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ ساتویں نشانی اچانک سے بہت بڑے بڑے نقصان ہونے لگنا، چاہے پیسے کا نقصان ہو، چوری ہو جائے یا آپ لوگوں کا پیسہ کہیں نہ کہیں گرنے لگ جائے، تو یہ بھی نظر بد کی نشانیاں ہیں جو آپ کے پیسے کو دیمک کی طرح چاٹ جاتی ہیں۔ تو میرے پیارے عزیزان گرامین، یہ جو نشانیاں آپ کو بتائی گئیں یہ اکثر لوگوں کے دیکھے گئے تجربات پر مشتمل ہے۔ اب یہ دنیا میں جس بھی انسان کے اوپر بری نظر ہے سب کے اوپر الگ الگ طرح کی نشانیاں ان میں سے ظاہر ہو سکتی ہیں، کسی کے اوپر کوئی نشانی ظاہر ہو سکتی ہے، کسی کے اوپر کوئی نشانی ظاہر ہو سکتی ہے۔ اب اگر آپ لوگوں میں کسی کے اوپر ایک بھی نشانی ان میں سے موجود ہو تو آپ کو کیا کرنا ہے سمجھ لیجئے۔ 2 دعائیں پیارے عزیزان گرامین میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، ایک قرآنی عمل بھی بتاؤں گا جس کے ذریعے آپ کے جسم میں یا آپ کے گھر پر یا آپ کے کسی بھی سامان پر بری نظر ہوگی تو انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ نظر اسی وقت میں اتر جائے گی۔ پہلا عمل قرآنی عمل سنیے، سورہ فلق اور سورہ ناس قرآن مجید میں 30ویں پارے میں موجود ہے، بخوبی ہر مسلمان کو یہ یاد ہوتی ہیں۔ سورہ فلق اور سورہ ناس کو 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیجئے، یا اپنی کسی بھی چیز کے اوپر دم کر لیجئے، یا اپنے گھر کے اوپر دم کر دیجئے، انشاءاللہ نظر بد کا اثر اسی وقت میں ہٹ جائے گا۔ اب آپ لوگ 2 دعائیں اپنی اسکرین پر جو کہ بری نظر سے بچنے کے لیے بہت ہی زیادہ طاقتور ہے، ان دونوں دعاؤں کے ذریعے بری سے بری اور بڑی سے بڑی نظر کو ایک ہی بار میں اتارا جا سکتا ہے۔ ان کو اپنی اسکرین پر دیکھیے، یہ دونوں دعائیں حدیث پاک سے ثابت ہیں۔ پہلی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اذہب حرّاہ وبرداہ وبا صباح، اللہم اذہب حرّاہ وبرداہ وبا صباح۔ اس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے، اپنے اوپر یا اپنے کسی بھی سامان پر دم کر لینا ہے، ایک ہی بار میں انشاءاللہ بری سے بری نظر کا اثر ختم ہو جائے گا۔ دوسری دعا آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لی خمسۃ اطفی بہا حر الوبائل حاتمہ، المصطفیٰ والمرتضی وابنہما والفاطمہ۔ پیارے عزیزان گرامین، اس دعا کو 11 بار پڑھیے اور اپنے اوپر دم کر لیجیے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو، ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔